मैं आपके चैनल से अपने दुश्मनों से सरेआम अल्लाह और उसके रसूल का वास्ता डाल के माफ़ी मांगता हूँ। मैं उनसे सुलह करने के लिए तैयार हूँ। हमारी ये जो दुनिया पड़ी हुई है आप ख़त्म करवाने की कोशिश करें। मैं माफ़ी मांगता हूँ, आप मुझे उनसे माफ़ी ले दें। हथियार उठाना तो बड़ी दूर की बात है, खुदा की कसम कम से कम मैं अपने घर से आप लोगों के सामने रावी में जाके फेंकाऊंगा। मैं पुलिस को जमा करवा दूंगा, आप मेरी सुलह करवा दें जिन लोगों के साथ मेरी कत्लों की दुश्मनी चाहते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लीडर टीवी के साथ मैं हूं खुर्रम पाशा। नाजरीन, लाहौर पुलिस की तरफ से कब्ज़ा ग्रुपों और दीगर जराइम में मुलव्वस अफराद के ख़िलाफ़ ऑपरेशन का सिलसिला जारी है। इस सिलसिला में रोज़ाना की बुनियादों पर ताबड़तोड़ छापे मारे जा रहे हैं। मुतअद्दिद अफराद को गिरफ़्तार किया जा चुका है, मुतअद्दिद ताहार रोपोश हैं, जबकि कई ऐसे अफराद जो लाहौर पुलिस ने गिरफ़्तार किए वो ज़मानतों पर रिहा होकर आ चुके हैं। इस ऑपरेशन के बाद जो बात सामने आ रही है, इसमें गिरफ़्तार होने वाले बाज़ अफराद ये मौक़िफ़ इख्तियार कर रहे हैं, हमें झूठी और बेबुनियाद लिस्ट पर गिरफ़्तार किया जा रहा है। हम जराइम पेशा अफराद नहीं हैं, बल्कि हम दुश्मनदार लोग हैं और अपनी दुश्मनियों की वजह से अपनी हिफाजत के लिए हमने लाइसेंसी असला रखा हुआ है, जबकि पुलिस मुसलसल हमें हरासा कर रही है और हमें जानबूझकर लाहौर पुलिस की जानिब से जारी की गई फहरिस्त में शामिल किया गया है। इस हवाले से लाहौर पुलिस का मौक़िफ़ ये है कि जो लिस्ट बनाई गई है वो उनके साबका रिकॉर्ड को सामने रखते हुए बनाई गई है, जबकि इन अफराद का कहना है कि जो मुकदमात हैं और उन मुकदमात में भी कोई हकीकत ना थी, इसलिए अदलिया हमें बेगुनाह करार दे चुकी है। दुश्मनदार घरानों और जराइम पेशा अफराद में कैसे तफरीक पैदा की जा सकती है, इस हवाले से जानने के लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं आल पाकिस्तान मुस्लिम लीग पंजाब के चीफ ऑर्गेनाइज़र, साबिक़ तालिब इल्म रहनुमा और बार बार लिस्ट में नाम आने की वजह से गिरफ़्तार होने वाले अलियास गुज्जर। आइए इनकी ज़ुबानी जानते हैं कि इन्हें किस मुकदमे में गिरफ़्तार किया गया, क्यों गिरफ़्तार किया गया और इनका नाम बार बार लिस्ट में क्यों आता है। इनकी ऐसी क्या सरगर्मियां हैं जो ये हमेशा ही लाहौर पुलिस को मतलूब होते हैं। वो एक जाली सैफ़ी ने किसी लोगों के साथ, मेरे मुखालफिन के साथ मिलकर, जैसे पुलिस की मुखबरों को मुखबरी देने की आदत होती है, ये लियास गुजर ये है वो है फलाना है ढमकना, उसने मेरा नाम पिछले साल ये लिस्टों में डलवा दिया। मैं कल भी अपने तौर पे मैंने आईजी साहब से, मैंने सीसीपीओ साहब से एक रिक्वेस्ट की थी अपनी फेसबुक के ज़रिए कि सर आप हकीकत की तह तक जाएं। सफ़ेद पोश लोग पुलिस के हमायती होते हैं, इनके डेरों पे जो फैसले आते हैं पुलिस वाले उसमें बराबर के, और सफ़ेद पोश जिसको हम डेरेदार कहते हैं वो पुलिस के साथी बन के लोगों के मसले मसाइल हल करते हैं। हम उनमें से हैं। तो उन लोगों ने मेरा पाशा साहब ये नाम डलवा दिया था। पिछले साल भी मुझे पकड़ा गया, अल्लाह ताला ने मुझे माफ़ किया। घटिया आदमी ने मेरा नाम लिस्टों में डलवाया था। होम सेक्रेटरी ने मुझे 6 दिन के बाद, लोगों को 30 दिन के बाद छोड़ा था। होम सेक्रेटरी साहब ने मुझे 6 दिन के बाद कैंप जेल से रिलीज़ कर दिया था पिछले साल। अगली बात आपके सवाल के ऊपर मैं आ रहा हूँ कि उसी साफ़ी की 2 नंबर साफ़ी की मेहरबानी से ये उन्हीं लिस्टों में दोबारा नाम डाल दिया गया। अब 2 डिवीज़नें हैं, 2 डिवीज़नों को मैं क्लियर करना चाहता हूँ कि जनाब आईजी साहब, जनाब सीसीपीओ साहब, मुतलका दोनों डिवीज़नों के एसपी साहबान से, मुतलका एसएचओ साहबान से मैं गुजारिश करनी चाहता हूँ कि आज लीडर न्यूज़ वालों ने मुझे मौका दिया है कि मैं हकीकत को खुल के बयान कर सकूँ और उसकी वजाहत कर सकूँ। 2 डिवीज़नों में मेरा नाम डाल दिया हुआ है। कैंटर डिवीज़न में 35 नंबर में, उसी लिस्ट में सिविल लाइन डिवीज़न की 10 नंबर, जो इनके अपने एक आम से रूटीन के नंबर बने हुए हैं, 10 नंबर पे जो मुकदमा मेरे कह रहे हैं कि इसके खिलाफ 420/71 का मुकदमा है। 420/71 के मुकदमे में अगर मेरा नाम हो तो जो मुझे सजा होगी मैं लेने के लिए तैयार हूँ। थाने मुगलपुरे वाला जो है, मैंने FIR बाद में मंगवा के पढ़ी है कि मेरे खाते में क्यों डाला जा रहा है। मेरा उस मुकदमे के साथ कतई तौर पे कोई तल्लुक वास्ता नहीं है। उसी मुकदमे के आगे लिखा हुआ है कि 3.5 कनाल या कितने कनाल की अरादी पे मेरा
میں نے قبضہ کیا ہوا ہے. آج میں اس کی وضاحت کرنی چاہتا ہوں. پاشا صاحب آپ سے, آپ کے چینل پہ اور پوری دنیا کو میں بتانا چاہتا ہوں, اس پلاٹ کے اوپر ایک جعلی صحافی موجودہ ابھی قبضہ کر کے بیٹھا ہوا ہے. اس کے خلاف تو کوئی کارروائی نہیں ہو رہی, اس کا لسٹ کے اندر کوئی نام نہیں ہے, اس کے خلاف کسی قسم کا مقدمہ درج نہیں کیا جا رہا. اس کے خلاف کوئی وزیر اعلیٰ پنجاب صاحب, وزیر اعظم پاکستان صاحب اور پنجاب پولیس کوئی اس کے خلاف ایکشن نہیں لے رہی, نہ ہی اس پلاٹ کا قبضہ چھڑایا جا رہا ہے. ابھی جب بھی میں ٹی وی کے اوپر بیٹھوں گا, اخبار پڑھوں گا, کہتے ہیں اربوں کروڑوں روپے کی پراپرٹی واگزار کروا لی گئی. وہ 3-3.5-4 کنال کا پلاٹ تو ابھی تک اس 2 نمبر صحافی سے میری پنجاب پولیس نے, میری پنجاب گورنمنٹ نے, میری مرکزی گورنمنٹ نے, وزیر اعظم پاکستان صاحب نے, وہ 25-30 کروڑ روپے کا پلاٹ ہے, تو اس کے اوپر وہ قابض ہو کے جو بدنام زمانہ, ہمیں بدنام زمانہ کہتے ہیں, وہ لوگ قبضہ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. ان سے تو چھڑایا نہیں ہے. یہ تو میں نے وضاحت کر دی کہ میرا اس پلاٹ کے ساتھ قطعی طور پہ کسی قسم کا کوئی تعلق واسطہ نہیں ہے. آج کے دن تک مدعی کوئی گواہ شہادتی میرے خلاف نہیں بھگتا سکا, تو عدالت معزز عدالت نے اس مقدمے کو داخل دفتر کر دیا ہوا ہے. ابھی آپ کا یہ کہنا ہے کہ ایک سازش کے تحت اور کسی جعلی صحافی کا آپ جو ذکر کر رہے ہیں کہ اس نے آپ کا نام لسٹ میں ڈلوایا اور 1 سال اس بات کو ہو گیا, تو سوچنے والی بات یہ ہے کہ اس 1 سال میں آپ نے کیا کیا کہ آپ اپنا نام لسٹ سے نہیں نکلوا سکے؟ کیا آپ نے عدلیہ کا دروازہ نہیں کھٹکھٹایا؟ کیا آپ نے اعلیٰ پولیس حکام کو اس حوالے سے کوئی درخواست نہیں دی, جو بار بار آپ کا نام لسٹ میں بھی آتا ہے اور آپ کو پولیس گرفتار بھی کرتی ہے؟ میں نے کوشش کی, جب ہوم ڈپارٹمنٹ میں اپلیکیشن دی گئی کہ ہمارا نام, انہوں نے کہا کہ آئندہ آپ کا نام نہیں آئے گا. ایک اعلیٰ افسر کی بات کے اوپر میں یقین کرتے ہوئے, اور مجھے اب بھی یقین ہے, میں بار بار جا کے ادھر چھوٹی چھوٹی باتیں تو نہیں کہہ سکتا. ابھی اب یہ دوبارہ پکڑ دکڑ شروع ہوئی ہے. یہ جو لسٹیں ہیں میرے موبائل کے اندر بھی, میرے پاس بھی موجود ہیں, آپ کے پاس بھی موجود ہیں. میں افسران بالا کو, افسران اعلیٰ کو میں یہ گزارش کر چکا ہوں, یہ وہی دوبارہ لسٹیں نیچے والا عملہ پکڑتا ہے, بڑے افسران کو جا کے حقیقت بیان نہیں کرتا, ان مقدمات کی تہہ تک نہیں پہنچتا. میں جو کل بھی گزارش کی, آج آپ نے موقع دیا ہے, میں آپ کا شکر گزار ہوں. خدا گواہ بغیر کسی لالچ کے, کہ میرے پاس الفاظ نہیں ہے کہ پہلے میں آپ کی تعریفوں کے پل باندھتا رہوں, کہ مقدمات جن لوگوں کے خلاف بھی درج ہیں, دشمن دار لوگوں کے خلاف جو مقدمات درج ہیں, وہ ان کی ذاتی دشمنیوں کے ہیں, لڑائیوں کے ہیں, جھگڑے کے ہیں. میں اگر میرا ہاتھ ہٹتا ہے تو میری کوشش ہوتی ہے, خدا نہ کرے میں ایسا بندہ نہیں ہوں, نہ ہی میری کوئی آپ کو ایسی کوئی گواہی ملے گی, نہ ہی کوئی ثبوت ملے گا کہ میں نے کسی اپنے مخالف کے خلاف کوئی جھوٹا مقدمہ درج کروایا ہو. یہ پرانی لسٹیں اٹھاتے ہیں, اٹھانے کے بعد یہ ہمارے گھروں کے اوپر ریٹیں شروع کر دیتے ہیں. یہ نہ ہماری عزت دیکھتے ہیں, نہ آبرو دیکھتے ہیں. یہی میں کل سے اپنے آپ کا ڈنڈورا پیٹ رہا ہوں. ہماری بھی ماؤں بہنوں کی, بیٹیوں کی عزت ہے. جب ہم کہتے ہیں کہ ہم اپنے دشمنوں کی ماؤں بہنوں بیٹیوں کی عزت کرنی جانتے ہیں, ہم پولیس والوں کی, اپنے پنجاب پولیس کی عزت احترام کرتے ہیں, ان کی ماؤں بہنوں بیٹیوں کو اپنی مائیں بہنیں بیٹیاں سمجھتے ہیں. اگر ان لسٹوں کے مطابق ہمارے گھروں میں لگا لیں غلطی سے یا جذبات میں یا جس طرح بھی ریٹیں کی جاتی ہیں, سر ہم کو چور ڈکیٹ ہیں کہ ہمارے گھروں کو سیڑھیاں لگا کے ہماری چادر اور 4 دیواری کو پمال کیا جاتا ہے. اگر کوئی لیڈیز آگے آتی ہے, پولیس والے اتنی بدتمیزی کرتے ہیں, سی سی پی او صاحب میں الفن کہتا ہوں, یہ ان کو پھر دھکے بھی مارتے ہیں, ذلیل بھی کرتے ہیں, گالیاں بھی نکالتے ہیں, کمروں میں بند کر دیتے ہیں کہ بی بی آپ سائڈ پہ ہو کے بیٹھ جاؤ. سر ہم خاندانی حسبی نسبی لوگ ہیں, پولیس کے ساتھ تعاون کرنے والے لوگ ہیں, باپ دادے پردادے سے ڈیرے دار لوگ ہیں. تو یہ جو لسٹوں کے اوپر ہمارے جھوٹے نام ڈالے ہوئے ہیں, سر ان لسٹوں کو میں گزارش کر رہا ہوں, آپ کے آگے اپیل کر رہا ہوں, آپ کے آگے میں مطالبہ کر رہا ہوں, آپ کے آگے میں منت سماجت کرتا ہوں اس نیوز چینل اور پاشا صاحب کے ذریعے کہ ان لسٹوں کو ریویو کریں, ان کے اوپر دیکھیں. کم سے ان لسٹوں میں سے 50% نہیں 80% لوگ ہی مر چکے ہوئے ہیں. آپ ان لسٹوں کو پڑھیں, ان لسٹوں کے اوپر شیعہ خاندان, گوگا پہلوان, شیری پہلوان, فلانا پہلوان, فلانا پہلوان, 1971 کے مقدمات درج ہیں, جن کی وہ لوگ سزائیں پاشا صاحب کاٹ چکے ہیں, جن کیسوں میں وہ بری ہو چکے ہیں. یہی میں رو رہا ہوں کہ ہم بھی کیسوں میں بری ہو چکے ہیں, تو ان کے دوبارہ نام تھانے سے روزنامے سے لیتے ہیں, ڈال دیے جی اتنی بڑی لمبی فہرست بن گئی, تو کہہ دیا یہ ریکارڈ یافتہ. ہاں ریکارڈ یافتہ کون لوگ ہیں؟ ریکارڈ یافتہ وہ لوگ ہیں جو چور ہیں, ڈکیٹ ہیں, منشیات فروش ہیں.
جو आदि मुजरम हैं उनको सरेआम बाजारों में जलील करके मारा पीटा जाए, मुंह भी काला किया जाए, तो जब भी वो जेल से छूट के आएंगे वो यही काम करेंगे। और मैं आला अफसरान को एक अपनी गुजारिश रिटर्न लिख के भी देने के लिए तैयार हूँ कि अगर हमने किसी की 1 इंच ज़मीन के ऊपर कब्जा किया हो, 1 इंच, हमारे आज से पहले आज तक एक FIR मेरे खिलाफ कब्जे की हो, मेरे खिलाफ चोरी डकैती का मुकदमा हो, मेरे खिलाफ मंशियात फरोशी का मुकदमा हो, मुझे सबसे बड़े चौक यादगार चौक में जाके मुझे गोली मार दी जाए। दुश्मनदार लोगों में, डेरेदार लोगों में, जाती दुश्मनी वाले लोगों में और बदनामी ज़माना लोगों में फ़र्क निकालो। मैं आला अफसरान से ये गुजारिश करनी चाहता हूँ कि बदनामी ज़माना वो आप लोग एक हैं। लफ्ज़ बार बार यूज़ कर रहे हैं, सफ़ेद पोश। सफ़ेद पोश बंदा तो सुबह की खा ले उसको दोपहर की फ़िक्र होती है, दोपहर की खा ले तो उसको रात की फ़िक्र होती है, जबकि आप लोग दर्जनों गनमैनों के साथ फिरते हैं। जदीद असला, कीमती असला आप लोगों के पास होता है, गनमैनों के अखराजात भी होते हैं, आपके डेरों के अखराजात भी होते हैं, तो आप सफ़ेद पोश तो ना हुए। आप किस तरह अपने आप को सफ़ेद पोश कहते हैं? सफ़ेद पोश कौन होता है, इसका तर्जुमा मैं करके देता हूँ। सफ़ेद पोश वो होता है जो अपने डेरे पे बैठा हुआ है, जो अपना जायज़ कारोबार कर रहा है और किसी गरीब मस्कीन को तंग नहीं करता, किसी माड़े की मदद करता है, किसी के दुख सुख में शरीक होता है, वो सफ़ेद पोश होता है। उसकी सफ़ेद पोशी को जलील करना, उसको बाज़ारों में, उसी के महल्ले में, जिस महल्ले में उसकी इज्जत बनी होती है, उसमें बार बार रेटें करना, उसकी चादर और चार दीवारी को पैमाल करना, माओ बहनों को दरवाज़ों के ऊपर जाकर जलील करना, वो सफ़ेद पोश हैं। चोर डकैत सफ़ेद पोश नहीं है, वो रिकॉर्ड याफ्ता है। मगर हमारे नाम के आगे ये जो मैंने कल भी कहा था, टीफी भट्ट साहब, गोगी भट्ट साहब, शाह चौधरी साहब, लियाकत जेडू साहब, मलक शाहदवान, वो एक बरकी रोड के ऊपर एक घराना है जिनकी बहुत पुरानी दुश्मनी है। मैं कहता हूँ वो इफ्तिखार शायद लाठिया उसको कहते हैं, ऐसे और भी जटों की फैमिली हैं, लखोडैर में हैं और भी हैं लाहौर शहर के अंदर जो बड़े बड़े सफ़ेद पोशों के नाम हैं। वो कुछ चोर डकैत नहीं है। इनकी अगर दुश्मनदार लोगों की पुलिस को खुदा के वास्ते हाथ जोड़ के कहता हूँ मदद करनी चाहिए। हमारे दुश्मनदार लोगों की आपस में सुलह करवानी चाहिए। हम लोग इस ज़िंदगी से तंग आ चुके हैं। अगर आप कहते हैं कि ये आपने इतने इतने गन मैन रखे हुए हैं, और सर अगर किसी के 2-4 गन मैन रखे हुए हैं तो उनसे जाके पूछो वो अपनी ज़िंदगी का गुजारा कैसे कर रहे हैं। आप बेजा फरमा रहे हैं, ऐसा लाहौर शहर में मौजूद है कि बेतहाशा घराने ऐसे हैं जो ख़ानदानी दुश्मनियों को लेके आगे चल रहे हैं। लेकिन आप ये भी देखें कि इन दुश्मनियों की वजह से कितनी ख़राबियाँ पैदा हुई हैं। आप पुराने लाहौर में एक शहरदार हैं, आपका एक नाम है, मुकाम है, स्टूडेंट लाइफ में भी आप काफ़ी एक्टिव रहे, सियासी मैदान में भी आप काफ़ी एक्टिव रहे, तो आज तक आपने क्यों नहीं कोशिश की अपनी दुश्मनियों को ख़त्म करने की? पाशा साहब, मैं बड़े कूल माइंड तरीके से, हौसले से, खुदा की कसम उठाकर कहता हूँ इस चैनल के ऊपर, मैं अपने दुश्मनों से, जिनके साथ भी मेरी छोटी मोटी, चाहे मेरे ऊपर झूठे मुकदमा दर्ज करवाए गए हैं कत्लों के 324 के, चाहे सच्चे हैं, मैं जिन मुकदमात में मैं बरी हो चुका हूँ, मैं तो कहूँगा मेरे खिलाफ सारे झूठे थे। मैं आपके चैनल से अपने दुश्मनों से सरेआम अल्लाह और उसके रसूल का वास्ता डाल के माफ़ी मांगता हूँ। मैं उनसे सुलह करने के लिए तैयार हूँ। और जितने भी दोस्त दुश्मनदार घराने हैं, आप लीड करें अपनी सहाफ़त का, हमें फ़ायदा दें। हमारी ये जो दुश्मनियाँ पड़ी हुई हैं आप ख़त्म करवाने की कोशिश करें। सबसे पहले मैं अपने दुश्मनों से, चाहे उन्होंने मेरा नुकसान किया या गलती से मुझसे उनको कुछ तकलीफ़ पहुंची है, मैंने तो किसी का किया नहीं है, मुझसे कुछ छोटी मोटी तकलीफ़ पहुंची है, मैं माफ़ी मांगता हूं, आप मुझे उनसे माफ़ी ले दें। और मैं तमाम दुश्मनदार लोगों से ये गुजारिश करता हूं, अपील करता हूं कि अगर पाशा साहब या कोई आला पुलिस के अफीसर और मीडिया के लोग मिलकर तमाम लोगों की दुश्मनी को ख़त्म करवाते हैं, तो मैं कुछ लोगों की मैं गारंटी देता हूं, जिन लोगों के साथ मेरे ज़ाती तल्लुकात हैं, अच्छी दोस्ती है, तो वो सब लोग, हम हथियार उठाना तो बड़ी दूर की बात है, खुदा की कसम कम से कम मैं अपने घर से आप लोगों के सामने रावी में जाके फेंकाऊंगा, मैं पुलिस को जमा करवा दूंगा, आप मेरी सुलह करवा दें जिन लोगों के साथ मेरी कत्लों की दुश्मनी चल रही है। चलें जी, माशाल्लाह, ये तो आपकी बड़ी मुस्बत सोच है। अल्लाह पाक आपको इस सोच पे कायम रखने की हिम्मत और तौफीक भी दे। ये तो हो गई आपकी बात।
اب لاہور شہر کے تمام بڑے گھرانوں میں جو میری معلومات ہے سب کے ساتھ آپ کے یارانے ہیں، دوستی ہیں، چلیں آپ اپنی ذاتی دشمنی نہ ختم کرا سکے اب تک یا نہ ختم کر سکے، تو کیا ان گھرانوں کو آپس میں جوڑنے کے لیے، ان کی دشمنیاں ختم کرانے کے لیے آج تک آپ نے کیا کردار ادا کیا؟ میں نے ہمیشہ دوستوں میں بیٹھ کے جب بھی بات کی ہے، میں نے امن کی بات کی ہے، میں نے صلح کی بات کی ہے، اس بات کے اوپر میں بھی آج بھی قائم ہوں۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ میں فلاں آدمی کو کہوں گا تو فلاں آدمی کی صلح ہو جائے گی قتلوں کی یا چھوٹی موٹی لڑائی کی، تو میں پاشا صاحب آپ کے ساتھ تیار ہوں۔ آپ جدھر مجھے بلائیں گے کہ فلاں ہم نے دوستوں کی، دشمندار لوگوں کی، دکھ مصیبتوں والوں کی، سفید پوش لوگوں کی صلح کروانے میں چودھری الیاس صاحب آپ کردار ادا کر سکتے ہیں، میں آپ کے ساتھ ہوں۔ اگر یہ کام اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو لیڈ کرتے ہوئے مجھ سے کروا دے تو یہ میں سمجھوں گا کہ میرے لیے آخری نجات ہوگی۔ جناب خرم پاشا صاحب، میں آخرت اعلیٰ حکام اگے وزیر اعظم پاکستان اور آئی جی پنجاب CCPO لاہور سے ایک گزارش کرنی چاہتا ہوں کہ آپ نے پاس جتنی آپ کے پاس لسٹیں موجود ہیں، یہ جن لوگوں کے گھروں میں ابھی چھاپے مارے جا رہے ہیں سر، ان میں میرا کوئی بھی رشتہ دار نہیں ہے، دوست ضرور ہے، دعا سلام اچھی ضرور ہے، میل ملاقات بھی ضرور ہے۔ اگر آپ ان تمام لسٹوں کو ریویو کریں، بلکہ میں یہ گزارش کروں گا خدا کے واسطے ان لسٹوں کو سرے سے ختم کر دیں، تھانوں میں یا اوپن محلوں میں ریکارڈ منگوائیں کہ چور، ڈکیٹ، منشیات فروش کون ہے، ان کی لسٹیں تیار کریں۔ یہ جتنے میں یہ ایک بات میں مثال کے طور پہ کرنی چاہتا ہوں کہ ٹیفی بٹ صاحب کی بھی کتنی بڑی دشمنی ہے، گوگی بٹ صاحب کی بھی ہے، اور لوگوں کی بھی بڑی دشمنی ہے۔ شاہ چودھری بھی چاہتا ہے کہ ان کی پرانی دشمنیاں ختم ہو چکی ہیں، وہ ایک اپنی اچھی لائف گزار رہا ہے۔ میں آج پاشا صاحب سے یہ گزارش کرنی چاہوں گا، ضرور اور ضرور اس پروگرام کو پروگرام نہ رکھیے گا، اس پروگرام کو ہم لوگوں کی نجات کے طور پہ اس کو چلایا جائے کہ ہمیں ان لسٹوں میں سے نجات دلائی جائے۔ چوروں، ڈاکوؤں، منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن کریں گے۔ میں آپ لوگوں کے ساتھ ہوں، چاہے لوگ مجھے جو مرضی لقب دیں، میں چوروں، ڈاکوؤں، منشیات فروشوں کے قلعہ کما ہونے تک پنجاب پولیس کے ساتھ، حکومت وقت کے ساتھ الحمدللہ شانہ بشانہ اور صحافی برادری کے ساتھ شانہ بشانہ ساتھ چلوں گا۔ اس ساری گفتگو میں ایک نچوڑ یہ نکلا کہ واقعی لاہور پولیس کے اعلیٰ افسران کو اس حوالے سے سر جوڑنا چاہیے کہ ایک تو لسٹوں پہ نظر ثانی کی جائے، اور دوسرا جرائم پیشہ افراد، ڈاکوؤں، چوروں، لٹیروں میں اور ان دشمندار گھرانوں میں فرق رکھنا چاہیے۔ تمام کو ایک ہی لسٹ میں نہ ڈالا جائے اور دشمنیوں کو ختم کرانے میں انہیں اپنا ایک مثبت کردار بھی ادا کرنا چاہیے۔ دشمندار گھرانوں میں صلح ہونی چاہیے، اس سے نہ صرف شہر میں امن پیدا ہوگا بلکہ جو بے گناہ جانوں کا ضیاع ہو رہا ہے وہ بھی رک جائے گا۔ اپنے اگلے پروگرام تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔